की तफसील शामिल करें। वजीर आजम ने किया है बड़ा दावा। उन्होंने कहा अदम एतमाद तो नाकाम होगी ही, 2023 का इलेक्शन भी अपोजिशन के हाथ से गया। एक बॉल से 3 विकेटें गिराने का ऐलान दोहरा दिया। कहा चूहों का शिकार करके दिखाऊंगा। अवामी राब्ता मुहिम के सिलसिले में सवात में जलसा आम से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि आने वाले दिन फैसला कुन हैं। तमाम चोर एक तरफ हो गए हैं। इसमें सब चोर एक तरफ हो गए हैं और इन सब ने मुझे मौका दिया है। जिस तरह मैंने कहा कि इंशाल्लाह एक गेंद से 3 विकेटें गिरेंगी। वजीर आजम ने कहा कि फजलुर रहमान 30 साल से हर हुकूमत में शामिल रहे और दीन के नाम पर सियासत की, लेकिन कभी इस्लामोफोबिया के खिलाफ एक लफ्ज नहीं निकाला। फजलुर रहमान से पूछता हूँ कि 30 साल से दीन के नाम पर सियासत करते हैं कि कभी आपने किसी मगरबी रहनुमा के मुंह से एक लफ्ज भी निकाला इस्लामोफोबिया के खिलाफ। इमरान खान ने कहा कि इनकी चोरी के पैसे ने इन्हें गुलाम बनाया और अमेरिका के सामने झुका दिया। उन्होंने अपनी हरकतों से हमें भी दुनिया में जलील किया। 100 गीदड़ों की कौम जिसका सरदार शेर हो वो जीत जाएगी, लेकिन 100 शेरों की कौम जिसका सरदार नवाज शरीफ जैसा गीदड़ हो वो हार जाएगी। इनके पैसे ने इनको गुलाम बनाया। ये सुन लें, 100 गीदड़ों की कौम जिसका सरदार शेर हो वो जीत जाएगी। 100 शेरों की कौम जिसका सरदार नवाज शरीफ की तरह गीदड़ हो। उन्होंने कहा कि हमारे अरकान असम्बली को खरीदने के लिए इस्लामाबाद में सिंध हाउस में हॉर्स ट्रेडिंग के लिए नोटों की बोरियां लेकर बैठे हैं। इलेक्शन कमीशन से पूछता हूं कि क्या आइन में हॉर्स ट्रेडिंग की इजाजत है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात फवाद चौधरी कहते हैं डी चौक जलसे से पहले ही अपोजिशन पर घबराहट तारी है। सियासत कमजोर दिल लोगों का काम नहीं है। उन्होंने कहा मुखालिफिन ने घोड़ों और गधों का मीना बाजार लगा रखा है। जावेद लतीफ ने हॉर्स ट्रेडिंग का एतराफ कर लिया। इलेक्शन कमीशन बयान पर नोटिस ले। इब्तदा इश्क है रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। डी चौक में जलसा होने जा रहा है जिस पे मैं देख रहा हूँ कि पहले ही घबराहट शुरू हो गई है। कल ही सारे प्रोग्राम हो गए कि ये क्यों कह दिया कि जी वो 10 लाख के मजमे से गुजर के जाना है। कि ये जो इन्होंने खच्चरों घोड़ों और गधों का एक मीना बाजार सिंध हाउस में लगाया है, माशाल्लाह फोर्स भी वहाँ से मंगवाई गई है कि जी हम यहाँ पे खच्चर जमा करेंगे और उन खच्चरों की हिफाजत के लिए भी हम लोग लेके आएंगे। वो जो जावेद लतीफ साहब हैं उन्होंने तो कह ही दिया कि हम हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन मुझे लगता है कि नून की नज़र लग गई है और उनको हर जगह जो है वो सिर्फ पीटीआई ही नज़र आती है, नून के लोग तो नज़र ही नहीं आ रहे। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने तहरीक इंसाफ के बगैर 5 साल की कौमी हुकूमत बनाने की तजवीज़ दे दी। कहते हैं कौमी हुकूमत 5 साल सर जोड़कर मुल्क की खिदमत करे। निजी टीवी से गुफ्तगू में अपोजिशन लीडर का कहना था कि इस कौमी हुकूमत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शामिल ना किया जाए क्योंकि इमरान खान की पीटीआई से हमारा कोई ताल्लुक नहीं। MQM के वफ्द की शहबाज शरीफ और मौलाना फजलुर रहमान से एक और मुलाकात। तहरीक अदम एतमाद पर मुशावरत की गई। शहबाज शरीफ ने कहा हुकूमती इत्तेहादियों से बातचीत जारी है, जल्द फैसला हो जाएगा। ताखीर की वजह इत्तेहादियों से पूछी जाए। मौलाना फजलुर रहमान और मुफाहमत के बादशाह आसिफ अली जरदारी के दरमियान होने वाली मुलाकात में लॉन्ग मार्च, अदम एतमाद और शाहराह दस्तूर पर जलसे समेत सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल हुआ। कप्तान के खिलाफ हिस्ब इख्तलाफ की मुशावरत फाइनल मरहले में दाखिल। मौलाना फजलुर रहमान अपोजिशन लीडर, मुफाहमत के बादशाह और MQM की एक और अहम बैठक। मुल्क की सियासी सूरत हाल और तरीके अदम एतमाद पर तफसीली मुशावरत। शरीक चेयरमैन पीपल्स पार्टी आसिफ अली जरदारी की सरबराह PDM मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात हुई जिसमें तरीके अदम एतमाद से मुतल्लिक बातचीत की गई। मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ अली जरदारी के दरमियान राब्ता हुआ था जिसमें मुलाकात तय पाई। इससे कबल मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ की इस्लामाबाद में MQM रहनुमाओं के साथ बैठक लगी। इस दौरान अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से मुशावरत हुई। शहबाज शरीफ कहते हैं हुकूमती इत्तेहादियों से बातचीत जारी है, जल्द फैसला हो जाएगा। मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि हुकूमती इत्तेहादियों के हवाले से हम पुरुमीद हैं। MQM पाकिस्तान के रहनुमा और वफाकी वजीर अमीनुल हक बोले MQM ने हमेशा अर्बन एरिया की बात की और कभी वजारतों की बात नहीं की। ख्वाजा साद रफीक बोले हम आईनी और बुनियादी हकूक की जमानत देने को तैयार हैं। लीगी रहनुमा का कहना था कि मुज़ाकरात कामयाब हुए हैं, इसीलिए तो MQM के पास आए।
عدم اعتماد کی تحریک کو ناکام بنانے کے لیے مرکز میں وزیر اعظم اور پنجاب میں وسیم اکرم پلس سرگرم ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اراکین قومی اسمبلی کو عوامی رابطہ مہم تیز کرنے اور کارکنان کو متحرک کرنے کی ہدایات کی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں اپوزیشن اکٹھی ہو کر بھی وزیر اعظم عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ وزیر اعظم عمران خان سے متعدد ارکان قومی اسمبلی نے ملاقات کی، جس میں اپنے اپنے حلقوں میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے وزیر اعظم کو آگاہ کیا گیا۔ اس موقع پر سیاسی امور بھی زیر غور آئے۔ وزیر اعظم نے جہاں اراکین کو اقوام متحدہ میں اسلاموفوبیا کے خلاف قرارداد منظور ہونے پر مبارکباد دی، وہیں اراکین اسمبلی کو بھی عوامی رابطہ مہم تیز کرنے اور کارکنان کو متحرک کرنے کی ہدایت بھی کی۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی نے ہمیشہ عوامی امنگوں کی نمائندگی کی ہے اور ہر محاذ پر کامیابی سے ہمکنار ہوئی۔ عوامی حمایت کی بدولت موجودہ سیاسی محاذ پر بھی ہماری کامیابی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کے مابین بھی ملاقات ہوئی، جس میں ملکی سیاسی صورتحال کے حوالے سے بات چیت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ سے صوبائی وزراء محمد اخلاق اور راشد حفیظ، ہم خیال گروپوں کے اراکین سمیت متعدد پارلیمنٹیرینز نے بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ قوم کل بھی وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ تھی، آج بھی ہے اور کل بھی رہے گی۔ سیاسی میچ میں کپتان کا ساتھ دیں یا خریف ٹیم کے ساتھ کھیلے، وزارت اعلیٰ کی دوڑ میں قاف لیگ 2 کشتیوں پر سوار پرویز الہی بار بار بیانات بدلنے لگے، کبھی سخت بیان بازی تو کبھی وضاحتیں دینے پر اتر آئے۔ کل کے انٹرویو میں کپتان کے بقیے ادھیڑنے والوں نے آج کپتان کے قصیدے پڑھ دیے، کہا حکومت چھوڑی نہ اپوزیشن جوائن کی، حکومت کا حصہ ہیں، ہر مشکل وقت میں حکومت کا ساتھ دیا ہے۔ کس کا ساتھ دیں کس کو چھوڑیں، چودھری برادر بے یقینی کا شکار، وزیر اعلیٰ بننے کی بھی خواہش، اتحاد توڑنے کے نتائج بھی سامنے، کاف لیگ 2 کشتیوں پر سوار، کبھی اپوزیشن سے مطالبات منوانے کی تگ و دو میں حکومت مخالف بیان بازی تو کبھی اتحاد کے دروازے بند ہونے کے ڈر سے حکومت کی تعریفیں۔ کل ہی کی بات، پرویز الہی نے انٹرویو میں کپتان پر کی الزامات کی بوچھاڑ، بولے خان صاحب نے سب کے ساتھ ہاتھ کیا، کسی کو کچھ نہیں دیا، حکمران جماعت عقل سے آ رہی ہے، ایک ہی شخص گھبرایا ہوا پھر رہا ہے، ساتھ ہی زرداری اور نواز شریف کی تعریف بھی کر دی۔ ایک تو ان کو شوق بڑا ہے میں نے بدلے لینے، یہ کر دوں گا اور ان کو نیب کے والے کر دوں گا، ان کو ایف آئی اے، تو یہ حکمرانی کا طور طریقہ ہے۔ آج رات گئی بات گئی کی مترادف نیا بیان داغ دیا اور کپتان کی تعریفوں کے پل باندھ دیے، جس عمران خان کی شخصیت سے 100 کیڑے نکالے، وہی نیک نیت اور ایماندار نظر آنے لگے، بولے نہ حکومت کو چھوڑا نہ اپوزیشن جوائن کی، سب کی اپنی رائے ضرور ہوتی ہے مگر فیصلے مشاورے سے ہی ہوتے ہیں۔ پرویز خٹک کا قاف لیگ کی بلیک میلنگ سے متعلق پہلے بیان جنگل میں آگ کی طرح پھیلا، وزیر دفاع کو مونس الہی کی نشاندہی پر تردید کرنا پڑ گئی۔ دوسری طرف پنجاب کی مجبوری ہے، پرویز الہی وزیر اعلیٰ ضروری ہے کا بینر لگ گیا۔ سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ سید افتخار حسین نقوی نے وفد کے ہمراہ اسلام آباد میں وفاقی وزیر برائے مذہبی امور پیر نور الحق قادری سے ملاقات کی۔ علامہ سید افتخار حسین نقوی نے یکساں قومی نصاب تعلیم کے حوالے سے خدشات اور تحفظات کے بارے میں آگاہ کیا۔ وفاقی وزیر نے تحفظات کو دور کرنے کی یقین دہانی کروائی۔ سابق ممبر اسلامی نظریاتی کونسل علامہ سید افتخار حسین نقوی کے وفد میں جعفریہ سپریم کونسل آزاد کشمیر کے سینئر وائس چیئرمین علامہ سید فرید عباس نقوی، آئی کے ٹرسٹ کے کوارڈینیٹر ولایت علی بلتی اور معروف دانشور وسیم بخاری شریک تھے۔ ملاقات میں علامہ سید افتخار حسین نقوی نے پچھلے ماہ 18 فروری کو ڈائریکٹر نیشنل کریکولم مریم چغتائی سے ہونے والی ملاقات کے بارے میں آگاہ کیا اور وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود سے شیعہ وفود ملے، اس کی روشنی میں نصاب کے بارے میں خدشات اور تحفظات بتائے۔ انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں یکساں قومی نصاب تعلیم قومی اور ملی وحدت کا ضامن اور پاکستان کی نظریاتی بنیادوں سے ہم آہنگ ہو۔ پیغام پاکستان کے بیانیے کو نصاب میں شامل کرنا چاہیے اور نصاب سے اختلافی مواد کو ہٹایا جائے۔ یہ نصاب قوم کے مستقبل کا مسئلہ ہے، اسے ہر حال میں حل ہونا چاہیے۔ اس موقع پر وفاقی وزیر برائے مذہبی امور پیر نور الحق قادری نے وفد کو یقین دہانی کروائی کہ نصاب کے بارے میں ملت تشیع کے خدشات اور تحفظات کو دور کیا جائے گا۔ اس حوالے سے جلد ایک اجلاس بلائیں گے جس میں شیعہ نمائندگان، وزارت تعلیم اور نصاب کمیٹی کے حکام شریک ہوں گے۔ علامہ سید افتخار حسین نقوی نے کہا کہ مسلم آئلی قوانین کی سیکشن 4 بابت میراث اور سیکشن 7 بابت طلاق شیعہ فقہ کے مطابق قانون سازی کی گئی، جس پر آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ عراق کے دارالحکومت بغداد میں تاریخ میں پہلی بار پاکستانی مصنوعات کی نمائش سج گئی، جس میں 84 سے زائد پاکستانی کمپنیز
अपनी मसनूआत की नुमाइश कर रही हैं, जबकि मुल्क भर से 200 से ज़ायद कारोबारी हजरात भी नुमाइश का हिस्सा हैं। नुमाइश के इनेकाद में सिफारत खाना पाकिस्तान ने अहम किरदार अदा किया है। इराक और पाकिस्तान की तारीख का अहम संग मील अबूर। इराक पहली बार बनने जा रहा है पाकिस्तानी मसनूआत का मरकज। पहली बार बगदाद में पाकिस्तान सिंगल कंट्री नुमाइश का इनेकाद। बगदाद में पाकिस्तान के सफारत खाने की जद्दोजहद के सबब तारीख रकम हो गई। पाकिस्तानी मसनूआत अब बनेगी इराकी मार्केट की जीनत। तारीख में पहली बार पाकिस्तान सिंगल कंट्री नुमाइश में पाकिस्तान भर से 84 से जायद कंपनियों ने अपनी मसनूआत को शोकेस किया है, जबकि 200 से जायद ताजिर और कारोबारी हजरात भी नुमाइश में शरीक हैं। बगदाद के इंटरनेशनल ट्रेड फेयर में मुनक्किदा इब्तदाई तकरीब में बगदाद में पाकिस्तान के सफीर अहमद अमजद, साबिक इराकी वज़ीर आज़म एयाद अलावी समेत मुतअद्दिद इराकी वज़रा ने शिरकत की। CEO हिमानी हर्बल्स मुस्तफ़ा हिमानी का कहना था कि पहली बार सिंगल कंट्री नुमाइश हौसला अफजा इक़दाम है। ये इराक की तारीख में सबसे बेहतरीन नुमाइश साबित हुई है। फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ इराक एंड पाकिस्तान यहाँ पे मुनक्कद किया जा रहा है। इराक की तारीख का ये सबसे बेहतरीन एग्जीबिशन अरेंज हुआ है। सफीर पाकिस्तान अहमद अमजद का कहना था कि इराकी मार्केट पाकिस्तानी मसनूआत के लिए अजनबी थी। हमने 6 महीने पहले इराक में पाकिस्तानी मसनूआत की नुमाइश सजाने का फैसला किया। 16 से 17 सेक्टर्स ऐसे हैं जिनके यहाँ पे मैन्युफैक्चरर्स आए हैं, एक्सपोर्टर्स आए हैं। तो ये एक बहुत कामयाबी हुई है हमें इस लिहाज से। उन्होंने कहा कि नुमाइश में मुख्तलिफ सेक्टरों के ताजरों ने अपनी मसनूआत को शोकेस किया है। पाकिस्तानी ताजरों का जज्बा देखकर हौसला बढ़ा है। अब हम हर साल पाकिस्तानी मसनूआत की नुमाइश करेंगे। बुलेटिन में अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए सच न्यूज़।